इधर हेलो। वालेकुम अस्सलाम जी। ये इधर सारे बच्चे खेलने के लिए आए हैं किधर? ये पार्क में, वो इकबाल पार्क में। हाँ जी। और आप गजरे बेचते हो, हाँ जी। तो आप क्यों गजरे बेचते हो? सब हमारी मजबूरी है यार, हमारा कोई कमाने वाला नहीं, वाले सब बीमार रहते हैं। वालिद साहब को क्या हुआ है? बीमार रहते हैं, मतलब खाना वगैरह नहीं खाते, मैदा ना मतलब थोड़ा सा फ्रैक्चर हुआ है। फ्रैक्चर हुआ है? हाँ जी। तो जो खाना खाते हैं ना उल्टी कर देते हैं सारी। अच्छा, आपका वालिद साहब? हाँ जी। तो आपका बड़ा भाई नहीं है? बड़ा भैया वो लाहौर काम करता है। वो क्या काम करता है? वो होटल पे बर्तनों का तो काम करता है, बर्तन धोता है। अच्छा, और आप स्कूल जाते हो? यार क्या करें, हम दो भाई हम आ जाते हैं, हम गाँव से आए हैं, पीछे से टोबा से। अच्छा, हाँ जी, इसीलिए। तो आपका घर किधर है? उधर टोबा में। टोबा में? हाँ जी। और इधर किधर सोते हो? सोता है लारी अड्डे में। लारी अड्डे में? हाँ जी। वो चारपाई पे? हाँ जी। अच्छा, हाँ जी। तो आपका तो इतना उम्र नहीं है, आप लारी अड्डे में सोते हो? सर मजबूरी है, क्या करें। पापा का शनाख्ती कार्ड उधर दिया हुआ ना, किधर? उधर मंजी वालों को। हम इधर से रात को 4 बजे जाते हैं, वो हमें एक मंजा दे देता है। अच्छा, 300 का देता है दोनों को, और फिर उधर जाके सो जाते हैं। 12 बजे उठा देता है, 12 बजे 1 बजे जब हमारी आंख खुली है तब उठ के फिर इधर से आते हैं, फिर ऐसे से नाश्ता करते हैं, फिर इधर आ जाते हैं। और जब कमाई होता है वो फिर क्या करते हो उस पे? फिर वालदैन को घर भेज देते हैं। वालिदैन को घर भेज देते हो? हाँ जी। हफ्ते बाद खुद घर चले जाते हैं। अच्छा, हफ्ते बाद आप घर जाते हो? हाँ जी। तो ये भी स्कूल नहीं जाता? इधर आ जाओ, आप भी स्कूल नहीं जाते क्यों? तो स्कूल का ख्वाहिश नहीं है आपका, शौक नहीं है? वैसे है जी, हुण की करें, मजबूरी है। अच्छा, अब एक काम करेंगे ना, अब बात सुनो, इधर नजदीक आ जाओ। हाँ जी। अब एक काम करेंगे, हाँ जी। आप इधर से कितना दिहाड़ी बनाते हो? 1000-1200 1000-1200। 1000-1200। हाँ जी। अब आपको मैं पैसे दे देता हाँ हूँ, जी। लेकिन वो आपने डायरेक्टली वो घर भेजना है, सही है? हाँ, ठीक। घर भेजोगे? हाँ जी। हाँ, तो ये ना, अल्लाह आपको खुश रखे। आमीन, बस दुआ करना। ठीक। अल्लाह आपको और तरक्कियां दे। मजबूरी थी, कसम से पैसे चाहिए थे। कितने पैसे चाहिए थे? वो वाल मतलब घर का बिल भी देना था। हाँ आगे बिल भी आया हुआ था। हाँ। चाहिए था वाल साहब की दवाई वगैरह। मेरे ना ये पकड़ो, मैं 15 दिन बाद दवाई लेता हूँ मेरे बाजू की। ये मेरा ना जो पट्टा फ्रैक्चर है, मेरी 4200 की खुद की दवाई आती है 15 दिन की। ये हाथ पे क्या हुआ है? मेरा पट्टा कमजोर है बाजू का, ये वाला। अच्छा, इसलिए हम किराए पे रहते हैं ना, फिर वो हफ्ते बाद दवाई ले। मेरे भाई के पास मेडिसिन है, दिखाओ भाई। और रखवाई हुई है, मालिश इधर मैं लेके आ जाता हूँ और करवा लेता हूँ बाजू पे। अच्छा। हाँ जी। रहमान आज खुश है? जी जी, आपकी मेहरबानी, बहुत बहुत खुशी की वजह आप ही हो। खुशी की वजह मैं हूँ? जी जी भाई। अच्छा, बात सुनो, जी। अभी आप इसको देख रहे थे, साइकिल वालों को, सब सारे बच्चों को, तो आपके दिल पे साइकिल का ख्वाहिश है? सर मेरे दिल में भी साइकिल का ख्वाहिश है, पर मैं चाहता हूँ मेरे पास थोड़े बहुत पैसे हो, मैं आप तक छोटा मोटा अड्डा लगा के खड़ा हो जाऊँ। क्या चिप्स वाली रेडी वगैरह, चिप्स वाली रेडी वगैरह लगा के खड़ा हो जाऊँ, चले मेरी भी थोड़ी सी बिक्री ज्यादा होने लग पड़ेगी। अच्छा, आप कह रहे हो कि मैं रेडी लगाऊं? हाँ, मेरा भी दिल करता है मैं भी रेडी लगाऊं, ऐसे रोडों पे धक्के ना खाऊं। वालेकुम कैसे हैं भाई, कैसे हो? ठीक हो? ठीक, आप सुनाए। तो वो 4 दिनों से मैं आपके पीछे घूम फिर रहा हूँ। वो मेरा छोटा भाई बीमार हो गया था, जो उस दिन मेरे साथ था, बीमार हो गया, तो उसको मैंने घर छोड़ के आया हूँ और वाले साहब को लेके आया हूँ काम के लिए। अच्छा, वो छोटा भाई जो आपके साथ था वो बीमार हो गया? वो बीमार हो गया था। अच्छा, बुखार हो गया था, फिर उनको छोटे भाई को घर छोड़ के अपने वाले साहब को लेके आया। अच्छा, और वो आपने उस दिन ना एक बात कही थी
کہ مطلب آپ کے دل پہ کیا ہے. اگر آپ نے سائیکل لینا ہے تو آپ نے کہا تھا کہ میرے لیے ریڈی ہو جائے تاکہ میں اپنا کام کر سکوں. جی جی تو اس کے پیچھے میں آیا. تو اب آپ نے تو ریڈی کا کہا تھا. جی. ہاں لیکن یہ کہ میں نے آپ کے لیے کام ڈھونڈا ہے. کون سا کام؟ ہاں کون سا؟ وہ آپ دیکھو گے نا, آپ کو مزہ آئے گا اور انشاءاللہ بہت اچھا خاصا دیہڑی آپ بناؤ گے. صحیح ہے. تو وہ دیکھنے چلے. چلے. آ جاؤ, بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ. تو وہ جو میں آپ کو کہہ رہا تھا نا, میں نے آپ کو یہ کام میرے لیے مجھے پسند تھا, اسی وجہ سے میں آپ کو کہہ رہا تھا کہ میں نے آپ کے لیے کام ڈھونڈا ہے. تو یہ کام صحیح ہے نا؟ جی جی. ہاں اچھا ہے. ہاں تو یہ کام ہے. اور چاچا کہہ رہا ہے کہ جو بندہ یہ کام کرے گا نا تو کیا ہوگا؟ وہ بھوکا نہیں مر سکتا, اس کو روزی ملے گی. اگر یہ کام کوئی بھی بندہ کرے, چاہے وہ 1000 روپے سے شروع کرے, چاہے وہ 500 سے شروع کرے, چاہے وہ 20,000 سے شروع کرے, بھوکا نہیں وہ رہ سکتا. ہاں تو یہ اس کے لیے نا, اس کے لیے یہ حوصلہ ہے, یہ بات اس کے لیے حوصلہ ہے. کسی چیز کی کمی ہے؟ نہیں ہے, برابر ہو گیا, سارا لے لیا. جی. تو اس کا والد صاحب ہے, تو یہ ریڈی ہم نے اسی وجہ سے لیا کہ اس کا والد صاحب ریڈی پہ بیچے گا اور یہ شاپر میں بیچے گا تاکہ اس کا روزگار صحیح ہو, اس کا کام صحیح ہو. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کا بیٹا راستے میں رو رہا تھا. کیوں؟ آپ کا ایک بیٹا ہے وہ گم ہو گیا ہے. گم ہو گیا ہے. اس کے لیے ہم سب نے آواز اٹھانا ہے. یہ بھائی آپ کا بیٹا کہہ رہا تھا کہ ہم نے بہت کوشش کی اس کو ڈھونڈنے میں, لیکن کوئی ہمارا ساتھ نہیں دے رہا ہے. تو آپ اپنے بیٹے کی تصویر مجھے دو گے, میں وہ لگاؤں گا اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کا بیٹا مل جائے. باقی اللہ پاک آپ کے اس کام میں برکت ڈالے, اور جتنا ہم سے ہو سکتا تھا ہم نے آپ کا ساتھ دیا. کام کر لوں میں تو بچوں کو روٹی کھلاؤں, میں کون دے گا؟ میں تو ملے والوں سے آٹا مانگ مانگ کے تھک گیا ہوں. 1 کولا 2 کولا لے کے کھیے تھک گیا ہوں. ساتھ والے ملہ تھا, مزدور ہے, مستری کا لوڈ ہے. اچھا یہ سر پہ کیا ہوا ہے؟ یہ بھائی چوٹیں لگ گیا سر پہ میرے بہت. میں کام کی تلاش میں تھا تو یہ چوٹیں لگ گیا. مطلب یہ کام پہ میں کام پہ نہیں آ سکا آپ کے اسی وجہ. نہیں یہ کس طرح یہ چوٹ لگی؟ یہ دوسری منزل سے میں گر پڑا ہوں. مطلب چوٹیں لگ گیا میرے گو پہ, یا نشان پڑ گئے کافی مہینہ لگ جائے گا. ڈاکٹر کہہ رہے اس سے پہلے نہیں آرام آئے گا آپ کو. نہیں تو آپ جب میں نے آپ کو کہہ دیا کام کا, جی پھر اس کے بعد گر گئے؟ ہاں جی, اسی دن مجھے چوٹیں لگ گئی. اچھا اسی دن آپ کو چوٹیں لگ گئی؟ بالکل اسی دن مجھے. کسی نے کام پہ لے کے گیا تھا؟ کام پہ لے کے گیا, مجھے اسی دن چوٹیں لگ گئی. میرے پہ آپ کا نمبر نہیں تھا, میں جو آپ کو بتا دیتا, مطلب میں نے نہیں بتانا چاہا آپ کو, مطلب نہیں تو آپ کو میں نے اسی دن بتا دینا تھا. تو میرے ایسے چوٹیں لگ گیا مطلب. اچھا جی اسی دن میرے چوٹیں لگ گئے. جسی دن میں نے بندہ لے کے آنا تھا, مستری یا مزدور, میں مزدور خود ہوتا, آپ بندہ ایک میں ساتھ لے کے آنا تھا. جس دن آپ نے کہہ رہا ہفتے والے دن آ کے پتہ کرنا, 12 بجے لے کے 10 بجے تک میں آپ بیٹھتا ہوں, میں 12 بجے تک فون کرنا تم مجھے. 12 بجے سے پہلے 10 بجے قریب مجھے چوٹیں لگ گیا. میں آپ کا انتظار کر رہا تھا لیکن آپ نہیں آئے, پھر میں نے کسی اور کو لگا کے وہ کام کر لیا. میرا یہ چوٹیں لگ گئی نا, نہیں میں آ سکا, پھر اسی وجہ سے میں نہیں آ سکا. تو دوسرے چھت سے گر گئے؟ جی دوسری منزل سے پھٹا ٹوٹ گئے. مطلب ابھی کام کیسا ہے؟ کام میرا میں کام تو مجھے لب نہیں رہا, پورا ہفتہ ہو گیا مجھے, مطلب کہ میں ویلے پھرتے ہوئے. تو یہ میری حالت ہے, کوئی بھی مجھے کام پہ لے کے جانے کو تیار نہیں ہے. کیوں؟ کہنے نہیں آپ سے کام نہیں ہوئے گا, آپ کام نہیں, اس حالت میں نہیں ہے بھائی, اب آرام کریں. ابھی میں کہاں سے آرام کروں؟ میرے تو کچھ بھی نہیں ہے میرے گھر, مطلب راشن بھی نہیں ہے, روٹی بھی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, بچے بھی نہیں کام کر رہے, میں ہی کرنے والا سادہ ہے. اچھا ہاں جی, میں اور کوئی بھی نہیں میرا ہے, مطلب میں ہی, مطلب روٹی لے کے جانی ہے تو گھر روٹی پکنی ہے, ورنہ نہیں روٹی پکنی. اچھا جی یہ حالات ہے میرے گھر کے. میں کسی کو یہ نہیں بتا سکتا, کہہ نہیں سکتا, کسے بتاؤں میں. یہ کسی آگے بات کروں, کوئی بات مانے نہ مانے, کوئی اللہ بندہ ہی مانے گا بات, جو جسے سمجھ آئے گی, جن نے دکھ دیکھا ہوئے گا, تکلیف دیکھی ہوگی. جب تکلیف آتی ہے کیا حال ہوتا ہے انسان کا.
ये मुझे पता है, ये मेरे अल्लाह को पता है, मैं सच बात कर रहा हूँ, गलत बात नहीं कर रहा आपसे। नहीं तो वो आपको सही कह रहे हैं ना, आप घर पे बैठ जाओ, आपका तो इधर घर में मैं टांके लगे हुए घर हैं। में मैं कैसे बैठ जाऊँ? मैं तो इस काम की वजह से आया हूँ, काम की सोच में आया हूँ। कोई काम लग जाए मुझे 200-400 का, 500 का, 1000 का लग जाए तो काम कर लूँगा, तो बच्चों को रोटी खिलाऊँ मैं, कौन देगा? मैं तो मल्ले वालों से आटा मांग मांग के थक गया हूँ, 1 कोला 2 कोला लेकर ये थक गया हूँ। साथ वाले मल्ले वाले मुझे कितने दिन दे देंगे आटा? मैंने काम करा, सारी उम्र मजदूरी करी है, मैंने किसी आगे हाथ नहीं फैलाया, मजदूर हूँ मैं। 1 कोला दे देगा कोई, 2 दे देगा, उधार देगा कोई, वैसे तो नहीं देगा। आटा लेना जिससे मैंने उसे वापसी देना भी है। अल्लाह वास्ते तो वो देगा ना जो अल्लाह का बंदा है, मतलब जिसमें अल्लाह का करम होएगा। मैं तो माड़ा बंदा हूँ, मजदूर हूँ। तो अभी तो वो उस कमरे पे हमने छत डालना था, इसी वजह से मैं आपके पीछे आया भी। आपका तो सर टांके लगे हुए हैं आपको, तो आप तो काम नहीं कर सकते। नहीं, मैं तो काम में नहीं कर सकता, काम वास्ते तो आया हूँ, मैंने तो काम अपना जारी रखना है। मेरी ये सोच है मैं काम करूँ, मैं घर बैठा हूँ रहूँगा तो घर से लड़ाई झगड़े होंगे, फायदा क्या होएगा? घर में भी मुझे मेरे बच्चे मुझे कह रहे हैं तू अबू फिटू रहा, मतलब कोई अल्लाह मियाँ छोटा मोटा काम देते। घर वाले भी ये कह रहे हैं कोई छोटा मोटा काम मिल जाए चले जाओ। चलो आप काम ना करो, आप काम ना करो, आप इस तरह कर ले। ये ना मैं तो आपको काम पे लेके जा रहा था, लेकिन ये आपने ना घर जाना है, सही है आपका। आपने ना घर इसी वजह से जाना है कि ये टांग थोड़ा सा, अभी तो सर्दी है, ये जल्दी ठीक हो जाएगा आपका जख्म। अब ये इंशाल्लाह जल्दी ठीक हो जाएगा। तो अब आपने ना अब आपने एक काम करना है, सही है। आपको किसी किस्म की तकलीफ ना हो दुनिया में, किसी बेटी को, बेटे को, भाई को, बाप को, माँ को, मेरी दुआएं आपसे, आज दुआएं मैं दे सकता हूँ, और कुछ नहीं मेरे पास। मेरे भाई, मैं गरीब हूँ, हर सच की बात करूँगा आपसे। अल्लाह माफी दे, मुझे हालात मेरे ठीक होएंगे, काम मैं फिर करूँगा इंशाल्लाह। मजदूरी करी मैंने सारी उम्र, घंटा कर।